अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मई है और 9 मई के अफसोसनाक वाक़े में जिस इमारत का सबसे ज़्यादा नाम लिया जाता है वो है जिना हाउस। आज मैं आपको जिना हाउस की तारीख़ बताऊंगा कि जिना हाउस कब बना और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिना ने ये कब ख़रीदा और उसकी वाक़यात क्या हैं। जिना हाउस जो है, जो लाहौर कैंट के जिस इलाके में वाक़ ये जायदाद है, ये लाला शिव दयाल सेठ के नाम थी, जो लाहौर की अहम समाजी शख्सियत थे और तामीरात से वाबस्ता थे। उन्होंने 1935 में अपनी वफ़ात से कुछ साल पहले ये जायदाद ख्वाजा नज़ीर अहमद को फ़रोख्त कर दी थी, जिन्होंने ये जायदाद अपनी बेगम के नाम कर दी। उनकी बेगम ने ये बंगला लाला मोहन लाल को फ़रोख्त कर दिया। जुलाई 1943 में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये बंगला मोहन लाल से 1,62,500 रुपये में ख़रीदा था। कायद-ए-आज़म ने जब ये बंगला ख़रीदा तो उससे पहले ये बंगला बरतानवी फ़ौज ने किराए पे हासिल कर रखा था, जिसका माहाना किराया अलामती तौर पर 5 रुपये था। उनके डिफेंस इंडिया रूल के तहत बरतानवी फ़ौज कोई भी जायदाद हासिल कर सकती थी। जब कायद-ए-आज़म ने यह बंगला ख़रीदा तो फ़ौज की किराएदारी की मयाद ख़त्म होने वाली थी, ताहम फ़ौज ने फिर इस रूल के तहत इस मयाद में तोसी कर दी। कायद-ए-आज़म और बरतानवी फ़ौजी हुकाम के दरमियान 1.5 साल ख़त किताबत होती रही। वायसराय हिंद लॉर्ड माउंट बैटन की जानिब से 3 जून का जब मंसूबा आया, जिसमें पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने बनना था, जब बरतानवी फ़ौजी हुकाम को पता चला कि लाहौर कैंट बंगले के मालिक पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल नामज़द हो चुके हैं, 1 अगस्त 1947 को कर्नल AR बारिस ने कायद-ए-आज़म को एक ख़त लिखकर 31 अगस्त 1947 तक बंगला खाली करने के फ़ैसले से आगाह कर दिया। लेकिन कायद-ए-आज़म अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात के बाइस बंगले का कब्ज़ा वापस लेने नहीं आ सके, तो 31 जनवरी 1948 तक किराएनामे में तोसी कर दी गई। कायद-ए-आज़म ने जब ये बंगला ख़रीदा था और बरतानवी फ़ौज के पास था और मुख्तलिफ़ ख़त किताबत होती रहती थी, कायद-ए-आज़म और बरतानवी फ़ौजी हुकाम के दरमियान 1.5 साल ख़त किताबत होती रही। लेकिन क्योंकि कायद-ए-आज़म न सिर्फ अपने मकान का कब्ज़ा वापस लेना चाहते थे, बल्कि उन्हें इस मकान में होने वाली तामीराती तब्दीलियों पर भी एतराज़ था। इस पर पंजाब के सेक्रेटरी दाखिला मिस्टर विलियम्स ने मुदाखलत की और यके बाद दीगरे 3 ICS अफसरान GD कोसला, SN बेस्कर और शेख अब्दुर्रहमान को सालिस मुकर्रर किया कि वो फ़ौज और मिस्टर जिना के दरमियान मामला हल करवाएं। ये तो मालूम नहीं हो सका कि कायद-ए-आज़म ये घर फ़ौज से खाली नहीं करवा सके या फिर उनकी मर्ज़ी के मुताबिक किराए में 700 रुपये का इजाफ़ा हो गया। नए मुआहदे की मुद्दत अप्रैल 1947 मुकर्रर हुई। सईद खान अपनी किताब में लिखते हैं कि किराएनामा की मयाद ख़त्म होने से चंद हफ्ते कबल ही 3 जनवरी 1947 को कायद-ए-आज़म को गैरिज़न इंजीनियर्स लाहौर की तरफ से मरासला मौसूल हुआ, जिसमें उन्होंने लिखा कि लाहौर के एरिया कमांडर की जानिब से मुझे हुक्म मिला है कि मैं आपको अफसोस के साथ मुतल्ला करूं कि लाहौर में फ़ौजी ज़रूरियात के लिए इमारतों की शदीद कमी के बायस आपका मकान बतौर फ़ौजी मेस के काम आ रहा है। आपको किराया की मियाद ख़त्म होने के बाद भी ताहुक्म सानी वापस नहीं किया जा सकेगा। इस अस्करी लाचारी के बायस उसकी जो दिल आज़ारी हुई, उसके लिए हम आपसे माज़रत ख्वाह हैं। कायद-ए-आज़म बरतानवी फ़ौज के इस जवाब से मुतमईन नहीं थे और अपने मकान को हर सूरत वागुज़ार कराना चाहते थे, लेकिन इसी दौरान लाहौर में हिंदू मुस्लिम फसादात की लपेट में आ गया। कायद-ए-आज़म अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात के बायस बंगले का कब्ज़ा वापस लेने नहीं आ सके, तो 31 जनवरी 1948 तक किराएनामे में तोसी कर दी गई।
قائد-ے-اعظم کے نمائندے سید مراتب علی جو پاکستان کی معروف کاروباری شخصیت سید بابر علی کے والد ہیں، بنگلہ واپس لینے کی کارروائی شروع کی۔ پاکستان کے عسکری حکام نے کسی متبادل جگہ کی دستیابی تک مکان کو استعمال کرنے کی اجازت طلب کر لی، جس پر قائد-ے-اعظم نے رضامندی ظاہر کر دی۔ قائد-ے-اعظم صرف ایک بار جناح ہاؤس لاہور آئے۔ قائد-ے-اعظم کے 4 گھروں بمبئی، کراچی اور لاہور میں یہ واحد مکان تھا جہاں قائد-ے-اعظم محمد علی جناح ایک دن بھی قیام نہیں کر سکے۔ قائد-ے-اعظم جب لاہور آتے تھے تو فلیٹیز ہوٹل کے سوٹ نمبر 18 میں ٹھہرتے تھے۔ 1948 میں جب وہ بطور گورنر جنرل لاہور تشریف لائے تو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرے اور اپنا بنگلہ دیکھنے کچھ دیر کے لیے یہاں تشریف لائے، جہاں انہوں نے اسٹڈی روم میں فوجی حکام کے ساتھ چائے پی اور پھر لان میں تھوڑی دیر چہل قدمی کی۔ جس مکان کو انہوں نے اتنی لگن سے خریدا تھا، اس میں ان کا قیام صرف چند لمحوں کا ہی تھا۔ جب فوج نے قائد-ے-اعظم کے ورثاء سے مکان خریدا، قائد-ے-اعظم کے انتقال کے بعد فوج نے فاطمہ جناح اور شیری جناح کو ایک خط بحوالہ نمبر Q3 561/28 بتاریخ 18 فروری 1950 لکھا، جس میں انہیں 500 روپے ماہانہ کرائے کی پیشکش کی، جو سابق کرائے سے 200 روپے کم تھی۔ معاہدے کے بعد مکان کو 10ویں ڈویژن کے جنرل آفیسر کمانڈنگ کی رہائش گاہ قرار دے دیا گیا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قائد-ے-اعظم کی بہنوں سے یہ مکان خریدنے کے لیے رابطہ کیا گیا جب جنرل ایوب صدر تھے، تو 21 مارچ 1959 کو معاہدے پر دستخط ہو گئے اور 16 اپریل 1959 کو مکان کی رجسٹری افواج پاکستان کے نام ہو گئی۔ اس وقت جناح ہاؤس کی خریداری کی رقم 3.5 لاکھ روپے جناح ٹرسٹ فنڈ میں جمع کروائی گئی۔ یہ تھی جناح ہاؤس کی پوری تفصیل۔ جناح ہاؤس پاکستانی قومیوں کے لیے، پاکستانی عوام کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے، لیکن قائد-ے-اعظم محمد علی جناح نے کبھی اس میں ایک دن قیام بھی نہیں کیا، کیونکہ پہلے برطانوی فوج اس کا قبضہ نہیں چھوڑ رہی تھی اور بعد میں ہمارے فوجی بھائیوں کے پاس وہ آ گیا اور وہ اپنی ضرورت کے لیے استعمال کر رہے تھے۔ یہ تھی جناح ہاؤس کی کہانی، جس کی اہمیت 9 مئی کے حوالے سے بہت زیادہ ہے۔ تو میں نے کہا آپ کو اس کی تفصیل بتا دوں کہ کس نے تعمیر کیا، کس نے بیچا، کس نے خریدا، کس نے استعمال کیا۔ قائد-ے-اعظم نے اپنی زندگی میں چند لمحے مشکل سے گھنٹہ ڈیڑھ وہاں گزارا ہوگا، باقی ان کی بہنوں کو بھی اس کی وراثت نہیں مل سکی اور وہ جنرل ایوب کے دور میں ان سے خریدا گیا۔ امید ہے آپ کو یہ تاریخی معلومات پسند آئی ہوں گی۔ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے یوٹیوب چینل انیس خان آفیشل کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اور سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے۔